बड़ी प्यारी बात को मालूम है चाचा पृथ्वी साहब, तो उन्होंने कहा कि 10 मिनट हमारे दर्शन किए, तो अब घर वालों को पूछ रहे थे भूल गया कि 10 मिनट, ये तो ना कहते कि आप हमने उनके भूल दिए। चलो आमदन पास मतलब गुफ्तगु जितनी हुई आप दस हुई उस दलालों में मैं नहीं जाना चाहता। मैं आपको इस तरफ लाना चाहता हूं जिस मकसद के लिए आज हम यहां जमा हुए, और वो मकसद एक ही है कि ये जो अहले बैत तहार है वो नींद का जिक्र किया। मैंने पुराने कीम कुरबान पीर से जो अल्फाज दावत के लिए चुने उनमें अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, कुल फरमा दीजिए, ये बड़ा खास शब्द है, कुल फरमा दीजिए। पुरानी मजीद की 6666 आयतें बनता है, लेकिन हर आयत में एक कुल नहीं आता, हर आयत में कुल नहीं आता। कुल कहां आता है? जहां कुल खास आपने जिक्र बात होती है, यानी जब अल्लाह ने अपनी तौहीद को मनवाना था तो कहा कुल हो बल्ला हुआ। ऐ प्यारे की अपनी जुबानें हाल से शाद फरमा दीजिए अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। इसी तरह जब अपने महबूब की मोहब्बत का पैगाम पहुंचाना था तो फिर कहा कुल इनकुम तुम तुहिब्बुन अल्लाह फत्ता दू। और आज तीसरे मुकाम पे जहां से मैंने ये अल्फाज दावत करने का शर्फ हासिल किया, वहां फरमाया कुल ऐ प्यारे की फरमा दीजिए ला अस्अलुकुम अलैहि अजर, मैं तुमसे इस इस्लाम को देने का, इस कुरान को देने का, इस ईमान को देने का किसी किस्म का कोई अजर वसूल नहीं करता, नहीं लेता। जब ये बात की तो वो गुलाम आने रसूल थे, वो शैतान मुस्तफा थे, उनके दिल का हाल हो जाते हैं। जब उनके दिल पर मेरे तेरी माता ने निगाह फरमाई तो कुछ देना चाहा, उधर से अल्लाह का पैगाम आ गया कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन, ऐ प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनसे फरमा दीजिए मैं तुम्हें इस्लाम देने का, इमाम देने का, कुरान देने का, रमजान देने का अजर इस सूरत में नहीं देता, ये जो तुम मानो बदलता। उन्होंने बतवाया कि इसलिए ये बात कहे गए ताकि ये तुझे मिला है कि तुम्हारे पास मुश्किल तौर से पक्का है, और वो रह गया किस तरह काहिदतन मुबद्दा कफिल कुरबा, वो इस तरह रहेगा कि तुम मेरी ये जो आल है अहल बैत तहार है इसके साथ मुबद्दल कर दो। क्या कर दो बोलिए ना, क्या कर दो सब बोल दो, क्या कर लो आपको बता रहा हूं कि ये लफ्ज दो है, एक है मोहब्बत, एक है मोहब्बत हिंदू, एक है मोहब्बत, एक है मदद, मदद और होती है मोहब्बत और होती है। मोहब्बत ये है कि मुझे भी आपको भी अपनी दाद से भी मोहब्बत है, अपने मां बाप से भी मोहब्बत है, अपने बीवी बच्चों से मोहब्बत है, हम उनसे जुदा होकर यहां आ गए हैं लेकिन हम भी जिंदा हैं, वो भी जिंदा है। इस मोहब्बत की वजह से हमारे ऊपर कैसा वैसा हादसा नहीं हुआ। मुद्दत यह होती है कि अगर जुदाई हो जाए तो जिंदगी बाकी नहीं रहेगी, जैसे
ان سے مدد کا مطلب تھا، ان سے مدد کا مطلب تھا۔ اور پھر ایک اور سوچا، میرے پیارے بزرگ کی بات کا سیب بھی ملی، کہا میں تمہیں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں کہ وقت کو تم سے سی میں ہوں، ایک قرآن اور ایک ایسی میری نے کہا تھا اگر تم نے ان دونوں کا دامن نہ چھوڑا تو یہ تمہیں نہیں چھوڑے گی، سیدھے رو جو حوض کاثر ہے اس کے اوپر میرے پاس لے جائے جنت میں لے جائے۔ اور یہ حدیث پاک تو بہت سی تھی جو میں آج آپ کے سامنے پڑھ کے جاتا تھا اسی کے اوپر، لیکن وقت اتنا نہیں ہے کہ میں حدیث کو آپ کے سامنے اس کے پورے محدثوں کے ساتھ پیش کر سکوں، صرف کسی بات سے تھوڑا سا آگے دیے جاتا ہوں کہ اللہ نے فرمایا پیارے ابھی سندر میں سے فرما دیجیے کہ میں تم سے یہ اسلام لینے کا اور کچھ نہیں مانگتا، یہ آپ کو کہتا ہوں کہ آپ میری اہل بیت سے معزز کر سکتا، اور جب تم معزز کر دو گے تو پھر یہ ایسی معزز ہوگی اگر تم میرے کو نہیں چھوڑ گے، تمہیں نہیں چھوڑ گے، یہ تمہیں نہیں چھوڑ گے۔ کسی نے پوچھا ہوگا حدیث ہے کہ من برابر اے پیارے کرشن آپ کی ٹی وی کون ہے، یہ گرامر کون سی ہے جن کا ذکر ہے، تو وہاں جا کے پیارے کرشن نے حدیث پاک کے لفاظ ہے وہاں اولا الذین نواجب علینا وعدہ وقال علی وفاطمہ تو دوبارہ تو آپ ہوا، کہا یہ میری گرامر ہے، یہ میری گرامر ہے، یہ دلوا دی۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ بابا کا ذکر کرے، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ صحابہ کا ذکر کرے، اللہ کی عزت کی قسم حسن و حسین سے بات صحابی کا ہو، میرے امام ہی حسن اور حسین سے بڑھ کر وہ صحابی کون ہوگا جو مہر نبوت میں کھیلنے والے ہیں، جن کی تربیت بھی اب مہر نبوت میں ہوئی تھی، ان سے بڑھ کر وہ صحابی کون ہوگا؟ صحابی میں نہ بولا تو یہ صحابہ میں بھی آدھا مقام صحابی ہے، پہلے بہتے تحاد۔ اور ان کے بارے میں اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر کسی کے مرنے کے بعد اس کی موت کے پروانے کو جاری کرنے والا یہ کہے تو فلاں شخص جو ابھی ابھی فلاں سے ہاتھ پہ مر گیا وہ شہید ہوا ہے، یا فلاں جگہ پہ مرنے والا شہید ہے، اس کی شہادت کی گواہی دینے والے یا آج میڈیا کا شخص ہوگا، یا اس کے قربے کا شخص ہوگا، یا حکومت کا وزیر ہوگا، یا حکومت کا مشیر ہوگا، یا بڑے سے بڑا کو لے لیں تو پیر ہوگا، کوئی پیر ہوگا، یا کسی مولوی کو لے لیں تو مسجد کا حکیم ہوگا، اس کی شہادت کی گواہی دینے والا یہ ہوگا، اس گواہی میں اتنی استقامت نہیں تو اس کو پکا ہی مان لیا، اس کو پکا ہی مان لیا، لیکن اس کی شہادت کی گواہی زبان مصطفیٰ سے مل جائے اسے پکی گواہی، جن کی شہادت کی گواہی زبان مصطفیٰ دیتے صلی اللہ علیہ وسلم اسے پکی گواہی ہوگی،